क्या आप यकीन करेंगे कि कभी कभी सस्ता घर दरअसल सबसे महंगी कीमत मांगता है? एक ऐसी कीमत जो पैसों से नहीं, जान से अदा होती है। ये कहानी एक ऐसे घर की है जो कब्रिस्तान के साए में बना, मगर असल कब्र उसके नीचे थी। एक ऐसा राज जो दफन था और जिसे जगाना नहीं चाहिए था। ये लोग समझते थे कि वो महफूज हैं। उन्हें क्या पता था कि रात को जो जागता है वो इंसान नहीं, और जो नीचे दफन है वो मरा हुआ नहीं। ये कहानी उस वक्त शुरू हुई जब शहर के पुराने हिस्से में वाक़े एक खामोश और भूली बसरी कॉलोनी में एक आम सा ख़ानदान मुंतकिल हुआ। ऐसा ख़ानदान जो सिर्फ बेहतर मुस्तकबिल और सस्ते घर के ख्वाब के सहारे ज़िंदा था। इस कॉलोनी के एक तरफ पुराना कब्रिस्तान था, जिसकी शिकस्ता कब्रें, झुकी हुई कतबें और सूखे दरख्त दिन के उजाले में भी एक अनजाना खौफ पैदा करते थे। मगर मजबूरी इंसान से बहुत कुछ बर्दाश्त करवा लेती है, और यही मजबूरी इस खानदान को यहाँ ले आई थी। इस खानदान के सरबराह का नाम सलीम था, एक मेहनतकश आदमी जो बरसों से किराए के घरों में जलील हो चुका था। जब उसे इस घर का पता चला, जो मार्केट रेट से आधी कीमत पर मिल रहा था, तो उसने ज़्यादा सवाल नहीं किए। बस यही सोचा कि शायद किस्मत पहली बार मेहरबान हो गई है। मकान पुराना ज़रूर था, मगर मजबूत लगता था। दीवारों पर वक्त के निशान थे, मगर छत सलामत थी। और सबसे बड़ी बात यह कि ये उनकी अपनी छत होने वाली थी। सलीम की बीवी आयशा पहले दिन ही इस घर में दाखिल होते हुए अजीब सी घुटन महसूस कर रही थी, जैसे दीवारों ने सदियों के राज अपने अंदर दफन कर रखे हों। उसे बार बार यूं लगता जैसे कोई उसे देख रहा है, मगर जब वो पलट कर देखती तो सिर्फ खामोश कमरे, बंद खिड़कियां और दीवारों पर लटकी पुरानी मकड़ियों के जाल नजर आते। उसने अपने दिल को ये कहकर तसल्ली दी कि शायद नया माहौल है, आदत हो जाएगी। उनके 2 बच्चे थे, 12 साला हमजा और 8 साला ज़ैनब। बच्चों को ये घर शुरू में बहुत दिलचस्प लगा, खास तौर पर इसलिए कि घर के पिछले हिस्से में एक बंद दरवाज़ा था जो हमेशा मुकफ्फल रहता था। इस दरवाजे के बारे में मोहल्ले वालों ने बस इतना कहा कि वो पुराना स्टोर है, मत खोलो, कुछ खास नहीं। मगर दोस्त, बच्चों के लिए कुछ खास नहीं सबसे ज्यादा खास चीज होती है। पहली रात ही अजीब वाकयात शुरू हो गए। आधी रात को सलीम की आंख एक भारी आवाज से खुली, जैसे किसी ने जमीन के नीचे कुछ घसीटा हो। वो उठकर बैठ गया, पसीना उसके माथे पर चमक रहा था। कमरे में अजीब सी बदबू फैली हुई थी, जैसे गीली मिट्टी और जली हुई लकड़ी की मिली-जुली महक। उसने आयशा को जगाया, मगर वो गहरी नींद में थी, जैसे किसी ने उसकी समात पर पर्दा डाल दिया हो। अगले दिन सलीम ने मोहल्ले के एक बूढ़े शख्स हाजी करीम से बात की, जो बरसों से इसी इलाके में रह रहे थे। जब सलीम ने घर का पता बताया तो हाजी करीम के चेहरे का रंग बदल गया। उसकी आंखों में खौफ की एक झलक उभरी, मगर वो फौरन संभल गया। उसने बस इतना कहा, बेटा, इस घर में रहते हुए अल्लाह का नाम ज्यादा लिया करो। ये जुमला सलीम के दिल में किसी खंजर की तरह पेवस्त हो गया। वक्त के साथ वाकयात बढ़ते गए। रात को बच्चों के रोने की आवाजें आती, मगर जब आयशा उनके कमरे में जाती तो बच्चे गहरी नींद में होते। ज़ैनब ने एक दिन माँ से कहा, अम्मी, रात को एक काला अंकल आते हैं, वो कहते हैं शोर ना करो। ये सुनकर आयशा के हाथ से गिलास छूटकर जमीन पर गिर गया और टूट गया, मगर उसने बच्चों को डांटकर बात खत्म कर दी। असल खौफ ने उस दिन जन्म लिया जब बारिश के बाद घर के फर्श में दरारें पड़ने लगी। किचन के एक कोने में जमीन कुछ धंसी हुई महसूस हुई। सलीम ने मजदूर बुलाकर फर्श तुड़वाया तो नीचे से जो मंजर सामने आया उसने सबके होश उड़ा दिए। मट्टी के नीचे पुराने तावीज़, जानवरों की हड्डियां, जले हुए कागज और एक इंसानी खोपड़ी दबी हुई थी, जिस पर अजीबो गरीब निशानात कुंदा थे। इसी लम्हे हाजी करीम वहां आ गए। उनका चेहरा जर्द था और आवाज कांप रही थी। उन्होंने सच बताया कि बरसों पहले इस घर के नीचे एक बदनाम सिफली आमिल दफन किया गया था, जिसने मरने से पहले कसम खाई थी कि वो सुकून से नहीं बैठेगा। लोगों ने उसे जिंदा दफन कर दिया था, उसके आमाल समेत,
اور اس کی روح آج بھی رات کو جاگتی ہے۔ اس رات کے بعد گھر میں رہنا ناممکن ہو گیا، کیونکہ اب صرف آوازیں نہیں بلکہ سائے چلتے پھرتے دکھائی دینے لگے تھے۔ دیواروں پر ہاتھوں کے نشان ابھر آتے اور ہر رات دروازہ خود بخود کھل جاتا تھا۔ مگر یہ تو صرف شروعات تھی، اصل کہانی ابھی باقی تھی، کیونکہ جس چیز کو جگا دیا گیا تھا وہ اب واپس سونے والی نہیں تھی۔ حاجی کریم نے جو راز اس دن بتایا وہ صرف ایک کہانی نہیں تھی، بلکہ اس محلے پر صدیوں سے چھایا ہوا ایک سچ تھا۔ اس سفلی عامل کا نام کامل شاہ تھا، ایک ایسا شخص جو بظاہر اللہ کا نام لیتا تھا مگر راتوں کو قبروں، لاشوں اور ناپاک عملیات کے درمیان زندہ رہتا تھا۔ کہا جاتا تھا کہ اس نے اپنی زندگی میں درجنوں بچوں اور عورتوں کو عملیات کے لیے استعمال کیا، اور اس کا یقین تھا کہ مرنے کے بعد بھی وہ طاقتور رہے گا۔ کامل شاہ نے مرنے سے پہلے ایک آخری سفلی عمل کیا تھا۔ اس نے اپنے جسم، خون اور تعویذوں کو زمین کے نیچے مخصوص ترتیب سے دفن کروایا تاکہ اس کی روح زمین سے بندھی رہے۔ مگر جب لوگوں کو اس کے کرتوتوں کا پتہ چلا تو غصے میں آ کر اسے زندہ دفن کر دیا گیا، اس امید پر کہ وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے گا۔ مگر وہ خاموش نہیں ہوا، وہ صرف سو گیا تھا۔ اس گھر میں منتقل ہونے کے بعد اصل نشانہ بچے بنے، کیونکہ سفلی قوتیں سب سے پہلے کمزور ذہنوں پر قابو پاتی ہیں۔ حمزہ اب رات کو چیخ چیخ کر جاگنے لگا تھا۔ اس کے جسم پر نیل پڑ جاتے، جیسے کسی نے اسے مضبوطی سے پکڑا ہو۔ وہ بار بار ایک ہی بات دہراتا، ابو، وہ نیچے سے آواز دیتا ہے، وہ کہتا ہے مجھے آزاد کرو۔ یہ الفاظ سن کر سلیم کے دل میں لرزہ طاری ہو جاتا۔ زینب کا حال اس سے بھی بدتر تھا۔ وہ دن میں بھی دیواروں سے باتیں کرنے لگی تھی، کبھی ہنس دیتی، کبھی اچانک خاموش ہو جاتی۔ ایک رات عائشہ نے دیکھا کہ زینب کمرے کے کونے میں کھڑی کسی ان دیکھی چیز کو سلام کر رہی ہے۔ جب اس نے پوچھا تو زینب نے آہستہ آواز میں کہا، امی، وہ بابا ناراض ہو رہے ہیں، وہ کہتے ہیں شور کیا تو آپ سب کو نیچے بلا لیں گے۔ گھر کے حالات اب ناقابل برداشت ہو چکے تھے۔ رات کو فرش کے نیچے سے ناخن رگڑنے کی آوازیں آتیں، جیسے کوئی باہر نکلنے کی کوشش کر رہا ہو۔ دیواروں سے سرگوشیاں سنائی دیتیں، اور آئینے میں کبھی کبھار ایک بگڑا ہوا چہرہ نظر آتا، جس کی آنکھیں خالی اور منہ میں خون جمی ہوئی محسوس ہوتی۔ آخرکار حاجی کریم نے ایک عالم کو بلانے کا مشورہ دیا، مگر اس عالم نے سختی سے یہ کام کرنے سے منع کر دیا۔ اس نے کہا یہ عام جن نہیں ہے، یہ سفلی عامل ہے، اسے پڑھائی سے نہیں روکا جا سکتا، اسے صرف واپس زمین کے حوالے کرنا ہوگا، ورنہ یہ بچوں کو اپنا ذریعہ بنا لے گا۔ یہ بات سن کر عائشہ بے ہوش ہو گئیں۔ اس رات وہ واقعہ پیش آیا جس نے سب کچھ بدل دیا۔ آدھی رات کو گھر کی بجلی خود بخود بند ہو گئی، اور پچھلے حصے کا وہ بند دروازہ زور سے کھل گیا۔ زمین ہلنے لگی، جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ حمزہ اور زینب ایک ساتھ چیخے، اور ان کے کمرے کے فرش سے سیاہ دھواں اٹھنے لگا۔ اسی دھوئیں میں سے ایک انسانی شکل ابھری، مگر وہ انسان نہیں تھا۔ اس کا جسم جھکا ہوا، ہاتھ حد سے زیادہ لمبے، آنکھوں میں سفیدی نہیں تھی، صرف سیاہی تھی۔ اس کے منہ سے مٹی، خون اور تعویذ جھڑ رہے تھے۔ وہ گرجتی ہوئی آواز میں بولا، تم نے میری نیند توڑی ہے، اب میری قیمت ادا کرو گے۔ سلیم نے ہمت کر کے بچوں کو پیچھے کیا، مگر وہ چیز اب مکمل طاقت میں تھی۔ اس نے زینب کی طرف ہاتھ بڑھایا، اور اسی لمحے فرش ٹوٹ گیا۔ حاجی کریم نے آخری بار چیخ کر کہا، اسے واپس دفن کرو، ورنہ یہ سب کو لے جائے گا۔ سلیم نے جان کی بازی لگا کر اس تعویذوں والے حصے کو آگ لگا دی۔ آگ بھڑکی، چیخیں بلند ہوئیں، اور زمین کے نیچے سے ایسی آواز آئی جو انسانی نہیں تھی۔ وہ چیز جلتے جلتے مٹی میں دھسنے لگی، مگر جاتے جاتے اس نے آخری بات کہی، میں ختم نہیں ہوا، میں صرف سو رہا ہوں۔ اور پھر اچانک سب کچھ خاموش ہو گیا۔ اگلی صبح
वो घर मुकम्मल तौर पर ज़मीन में धंस चुका था। सलीम, आयशा और बच्चे जिंदा बच गए, मगर हमेशा के लिए बदल गए। मोहल्ले वालों ने वहां दोबारा कभी तामीर नहीं होने दी। आज भी वो जगह खाली है और रात को वहां से कभी-कभी बच्चों के रोने और जमीन खुरचने की आवाजें आती हैं। लोग कहते हैं कि कुछ चीजें दफन होकर भी खत्म नहीं होती, बस अगले मौके का इंतजार करती हैं, और शायद वो मौका कभी भी आ सकता है। दोस्तों, ये कहानी यहाँ ख़त्म होती है, मगर इसका खौफ नहीं। इस कहानी का असल सबक ये है कि हर चीज़ जो सस्ती हो, ज़रूरी नहीं वो महफूज भी हो। कुछ जगहें सिर्फ ईंटों और दीवारों से नहीं बनती, उनके नीचे तारीख, गुनाह और नाफरमानियाँ दफन होती हैं। ये कहानी हमें याद दिलाती है कि अल्लाह की हुदूद से खेलना, अनदेखी चीज़ों को मामूली समझना और ख़बरदार करने वालों की बात को नज़रअंदाज करना आखिरकार इंसान को तबाही की तरफ ले जाता है। कुछ राज ऐसे होते हैं जिन्हें छेड़ना नहीं चाहिए, और कुछ दरवाजे ऐसे होते हैं जिन्हें बंद ही रहने देना बेहतर होता है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई और आपको आखिर तक सुनकर वो सर्द लहर महसूस हुई, तो इसका मतलब है कि कहानी ने अपना काम कर दिया। ऐसी मज़ीद खौफनाक, सच्ची और सबक आमोज़ कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप इस घर में एक रात गुजारने की हिम्मत रखते